अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम वक़ार याकूब है और आप देख रहे हैं अबान व्लॉग्स। दोस्तों, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद सूरत उन्निसा आयत नंबर 3 में इरशाद फरमाया, और अगर तुम्हें ये अंदेशा हो कि तुम यतीमों के बारे में इंसाफ से काम नहीं ले सकोगे तो उनसे निकाह करने के बजाय दूसरी औरतों में से किसी से निकाह कर लो जो तुम्हें पसंद आए, 2-2 से, 3-3 से और 4-4 से। हाँ, अगर तुम्हें ये ख़तरा हो कि तुम इन बीवियों के दरमियान इंसाफ नहीं कर सकोगे तो फिर एक ही बीवी पर इक्तिफा करो या उन कनीज़ों पर जो तुम्हारी मिल्कियत में हैं। इस तरीके में इस बात का ज़्यादा इम्कान है कि तुम बेइंसाफ़ी में मुब्तला नहीं होगे। दोस्तों, इस आयत में अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर निकाह का हुक्म इरशाद फरमाया है। अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी निकाह की तरगीब और फजीलत बयान की गई है। चुनांचे इमाम बुखारी रिवायत करते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ नौजवानों के गिरोह, तुम में से जो शख्स घर बसाने की ताकत रखता हो वो निकाह कर ले, क्योंकि निकाह करना नज़र को ज़्यादा नीचे रखता है और शर्मगाह की ज़्यादा हिफाजत करता है। और तुम में से जो शख्स निकाह की ताकत नहीं रखता वो रोज़े रखे, क्योंकि रोज़े उसकी शहवत को कम कर देंगे। दोस्तों, सुनन इब्ने माजा में है कि हज़रत आयशा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, निकाह मेरी सुन्नत से है, जिसने मेरी सुन्नत पर अमल नहीं किया वो मेरे तरीके पर नहीं है। निकाह करो, क्योंकि तुम्हारी वजह से मेरी उम्मत दूसरी उम्मतों से ज़्यादा होगी। जिसके पास ताकत हो वो निकाह करे और जिसके पास ताकत ना हो वो रोज़े रखे, क्योंकि रोज़े उसकी शहवत को कम कर देंगे। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 चीज़ें रसूलों की सुन्नत में से हैं। नंबर 1 खतना करना, नंबर 2 इत्र लगाना, नंबर 3 मिसवाक करना और नंबर 4 निकाह करना। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। दोस्तों, सही मुस्लिम में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया आर्जी नफ़े का सामान और इसमें से बेहतरीन नफ़े की चीज़ नेक औरत है। सुनन इब्ने माजा में ही है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के खौफ के बाद मोमिन के फ़ायदे की सबसे अच्छी चीज़ उसकी नेक बीवी है। अगर वो उसको हुक्म दे तो वो उसकी फर्मा बरदारी करे, अगर वो उसको देखे तो वो उसको खुश कर दे, और अगर वो इस पर कसम खाए तो वो औरत उसकी कसम को पूरा करे, और अगर वो कहीं चला जाए तो उसकी जान और माल की खैर ख्वाही करे। दोस्तों, बुखारी शरीफ में एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज के पास 3 शख्स आए और उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के मुताल्लिक़ सवाल किया। जब उनको आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इबादत के मुताल्लिक़ बताया गया तो उन्होंने इसको कम गुमान किया और उन्होंने कहा कि कहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कि अल्लाह ताला ने आपके अगले पिछले बदायर खिलाफ औला सब काम माफ़ फरमा दिए। इनमें से एक ने कहा कि मैं तो हमेशा सारी रात नमाज पढ़ूंगा, दूसरे ने कहा कि मैं हमेशा सारी उम्र रोज़े रखूंगा, तीसरे ने कहा कि मैं औरतों से अलग रहूंगा और सारी उम्र निकाह नहीं करूंगा। सो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और आपने फरमाया कि तुम लोगों ने इस तरह की बातें की हैं। बखुदा मैं तुम सब लोगों से ज़्यादा अल्लाह ताला से डरने वाला हूँ, लेकिन मैं रोज़े भी रखता हूँ और इफ्तार भी करता हूँ और नमाज भी पढ़ता हूँ और सोता भी हूँ और औरतों से निकाह भी करता हूँ। सो जिसने मेरी सुन्नत से एराज़ किया वो मेरे तरीक़े पर नहीं है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी औरत से 4 सबब से निकाह किया जाता है, उसके माल की वजह से, उसके हसब यानी आबाओ अजदाद का शर्फ और फजीलत की वजह से, उसकी खूबसूरती की वजह से और उसकी दीनदारी की वजह से। तुम उसको उसकी दीनदारी की वजह से तलब करो, तुम्हारे हाथ खाक आलूद हों। इस हदीस को इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इमाम अबू दाऊद, सुनन नसाई, सुनन इब्ने माजा, सुनन दारमी, मुस्नद अहमद बिन हम्बल में और सुनन अल कुबरा में इमाम बहकी ने रिवायत किया है। हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया की ये चीज़ें मेरे नज़दीक महबूब पीप गई हैं। नंबर 1 औरतें, नंबर 2 खुशबू, और मेरी आँखों की ठंडक नमाज में बनाई गई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि जो शख्स निकाह करने की माली वुसअत रखता हो फिर वो निकाह ना करे, वो मेरी सुन्नत पर नहीं है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए कुरैश के जवानों, जिना न करो,
جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی اس کے لیے جنت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب انسان مر جاتا ہے تو 3 چیزوں کے سوا اس کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں۔ نمبر 1 صدقہ جاریہ، نمبر 2 وہ علم جس سے نفع حاصل کیا جائے، یا نیک بیٹا جو اس کے لیے دعا کرے۔ دوستوں نکاح میں بے شمار حکمتیں اور فوائد ہیں۔ دوستوں نکاح کے ذریعے اولاد کا حصول ہوتا ہے اور انسان کو نیک اولاد کی دعائیں حاصل ہوتی ہیں جو بعض اوقات اس کی بخشش کا ذریعہ بن جاتی ہیں۔ انسان اولاد کی اچھی تربیت کر کے ملک و ملت کی تعمیر اور استحکام کے لیے افراد مہیا کرتا ہے۔ اولاد کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کے اس حصے پر بھی عمل کا موقع ملتا ہے جس کا تعلق اولاد سے ہے۔ اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جن احکام کا تعلق اولاد سے ہے ان پر عمل کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اولاد کی تربیت اور پرورش کر کے مسلمان اللہ تعالیٰ کی صفت ربوبیت کا مظہر ہو جاتا ہے۔ جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو اولاد اس کا سہارا بن جاتی ہے۔ بچوں کی وجہ سے انسان کے گھر میں دل بہلتا ہے۔ انسان بیمار ہو تو بچے اس کی تیمہ داری کرتے ہیں۔ بچوں کی کفالت کی وجہ سے انسان کے دل میں زیادہ سے زیادہ محنت کرنے اور کمانے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، جس سے ملک و ملت کی تعمیر اور ترقی میں اضافہ ہوتا ہے۔ بچوں کی وجہ سے انسان کے دل میں رحم اور ہمدردی پیدا ہوتی ہے۔ شادی شدہ شخص معاشرے میں الگ تھلگ نہیں رہتا اور اس کی عزت اور توقیر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اور اس کو معاشرتی اور تمدنی زندگی میں اضافہ ہوتا ہے۔ اولاد کی شادی بیاہ کی وجہ سے نئی نئی رشتہ داریاں پیدا ہوتی ہیں۔ بچے اگر کم عمر میں فوت ہو جائیں تو وہ ماں باپ کی شفاعت کرتے ہیں اور ان کی مغفرت کا سبب بن جاتے ہیں۔ ماں باپ کی تعلیم کی وجہ سے اولاد جو نیکیاں کرتی ہے اس کا اجر ماں باپ کو بھی ملتا رہتا ہے۔ بعض اوقات اولاد کی نیکیوں کی وجہ سے ماں باپ کی مغفرت ہو جاتی ہے۔ نکاح کے ذریعے انسان کی شہوت کا زور ٹوٹ جاتا ہے اور وہ شیطان کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ اس کی نظر پاکیزہ ہو جاتی ہے اور وہ بدکاریوں سے بچا رہتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نکاح کرتا ہے وہ اپنا آدھا دین محفوظ کر لیتا ہے، سو باقی آدھے دین کو محفوظ کرنے کے لیے خدا سے ڈرنا چاہیے۔ انسان کو بیوی کے ذریعے سکون ملتا ہے، جیسا کہ سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ وہ ہے جس نے تم کو ایک شخص سے پیدا کیا اور اس سے اس کی بیوی بنائی تاکہ وہ اس سے سکون حاصل کرے۔ نکاح کی وجہ سے انسان پر اس کی بیوی اور بچوں کی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں اور ان کے حقوق اور فرائض اس کے ساتھ معلق ہو جاتے ہیں اور اس کی قوت عمل میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ انسان اپنے اور اہل و عیال کی خدمت میں مصروف ہوتا ہے اور جو شخص صرف اپنی اصلاح میں منہمک ہو اس کا درجہ بہت زیادہ ہے جو اپنے اہل و عیال کی اصلاح میں بھی مشغول ہو۔ حضرت ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اچھی طرح نماز پڑھتا ہو اور اس کے بچے زیادہ ہوں اور مال کم ہو اور وہ شخص مسلمانوں کی غیبت نہ کرتا ہو، میں اور وہ جنت میں ایک ساتھ ہوں گے۔ حضرت ام سلمہ بیان کرتی ہیں کہ جس شخص نے اپنی 2 بیٹیوں یا 2 بہنوں یا اپنی 2 رشتہ دار لڑکیوں پر خرچ کیا حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے فضل سے غنی کر دیا یا ان سے کفایت کر دی تو وہ اس کے لیے دوزخ سے حجاب ہو جائیں گی۔ حضرت ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں سے فرمایا کہ تم میں سے جو عورت 3 نابالغ بچوں کی موت پر صبر کرے وہ اس کے لیے دوزخ سے حجاب بن جائیں گی۔ ایک عورت نے پوچھا اور 2 پر؟ فرمایا 2 پر بھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔